नाजरीन, जो विल्सन ने पहले ट्वीट किए फ्री इमरान खान, फिर एक खुला खत, उसके बाद अब उसने स्पीच कर दी है हमारा इमरान खान आवाज को दुनिया तक पहुंच गई। दलील मैं किया जाए, उस पर इमरान खान के स्पीच ताससे कर से दी आपसे है। मुखातिब तो हूँ। ये आप अपने ये रिमिटेंसेस उस वक्त तक इस मुल्क को न यानी भेजे जब बढ़ते तक चले जा कानून रहे की हैं हुक्मरानी न हो, और जब तक आईन की 8 हुक्मरानी न फरवरी हो, क्योंकि क्या ये दिन गुजर गया रिमिटेंसेस जो इसके बारे उन में इदारों को जो हम बताता अपने हूँ टैक्स से देते कि हैं, हम उनको क्या सरहदों क्या की यादें तहफ्फुज छोड़ के कर देते गया हैं, है, वो लेकिन सरहद अब का मैं तहफ्फुज आपको सोचते हो नहीं बताता सकता। हूँ वो और यहाँ पर सामने रखता पार्टियां हूँ। बनाता है और पार्टियां गिराता है, वो हमदर्दियां तब्दील करते हैं, वो इसी पैसों से हमारे बेडरूम और हमारे वॉशरूम में कैमरे लगाते हैं ताकि कलामी हमें ब्लैकमेल करे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल जो गफ्फार। कह रहा है नाज़रीन, कि दोबारा वही सबसे पहले करेंगे, आपको शर्म आनी तो चाहिए मैं कि आपके आपने सामने एक पुरअमन 8 एहतिजाज फरवरी में जो गुजर एक गया पॉलिटिकल वर्कर वो पे आपने हमारे गोलियां लिए क्या चलाई, और यादें छोड़ कर इंशाल्लाह गया जब खान और इस इस दफा पर हुक्म हमें क्या करेंगे करने की तो जरूरत है, आपका ये चाल सब भी मैं ठीक बाद में करेंगे बात और आपका करूंगा। टाल भी ठीक करेंगे। आप 8 फरवरी को बड़ी बड़ी स्पीच इन्होंने हुई, गोलियां बड़ी बड़ी चलाई, स्पीच सुनी परसों इस गई, बदबूदार चूहे मगर ने उसमें से एक चंद दफा फिर क्लिप्स, कहा कि चंद इस्लामाबाद जो आके दिखाओ। पीटीआई तो के आप लोगों से रहनुमा मैं हैं, पूछता हूँ, कारकुन हैं, उनकी इमरान जो खान के सिपाहियों, स्पीच है उनके क्लिप्स मैं डी-चौक सुनवाता तैयार हूँ, पहले हो। आप सुन लें फिर बात एक करते हैं। दफा फिर डी-चौक जाने के लिए तैयार हो। तो यहाँ पर मौजूद तमाम लीडरशिप से हम ये दरख्वास्त करते हैं कि यहाँ सवाबी में जलसा नहीं चाहिए। कहां पर जलसा चाहिए? कहां पर जलसा चाहिए? आप लोग ऐलान करें, फिर घरों में बैठ जाए। इंशाल्लाह ताला जिस तरह 24, 25, 26 नवंबर को इनके कंटेनर को हमने कागज के टुकड़ों की तरह उड़ाया, इंशाल्लाह ताला उस दिन दोबारा हम जाकर दिखाएंगे और इमरान खान को लाके दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। रियासत जो मां बनने के बजाय अपने निहत्थे लोगों पर गोलियां बरसाए, उन्हें शहीद करे, ऐसी रियासत पर, ऐसे हुक्मरानों पर हम थूकते हैं। थू थू और थू, हम थूकते हैं इन पर। तो नाजरीन, आपने ये स्पीचेस सुनी और इसमें आप क्या समझते हैं और क्या ये लोग रहनुमा और अवाम उनका जो गुस्सा है और ये गुस्सा क्यों है, इसकी कौन इस्लाह करेगा और ये मुल्क के लिए, यानी अगर ये मामलात दुरुस्त हो जाएं और जो उनकी डिमांडें हैं, जो वो चाहते हैं, जो उनका मैंडेट छीना गया है, अगर उनको वापस मिल जाए तो मुल्क बेहतरी की तरफ गामजन हो सकता है। और जिस शख्स को, यानी जिससे की पार्टी का सारा मैंडेट छीना गया, उसे जेल में रखा गया, तो उसकी क्या वो उसकी शोहरत कम हुई? क्या लोगों के दिलों में से मोहब्बत कम हुई या बढ़ी? ये आपको इस जलसे ने साबित कर दिया। तो ये मामलात कम होने वाले नहीं। आपने, यानी कि ये हुकूमत ने करके सब कुछ देख लिया है। ये मामलात हम आंगी से और आइन की बालादस्ती से और कानून की बालादस्ती से, पार्लियामेंट की बालादस्ती से और यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बालादस्ती से ही हल हो सकते हैं। और अब ये आप उस शख्स को जिसको जेल में रखा हुआ है, इमरान खान, उसकी कामयाबी और रोज ब रोज बढ़ती हुई उसकी लोगों के दिलों में मोहब्बत, यहाँ तक के जो कल तक मुखालफ थे आज वो भी इमरान खान को हक पर समझते हैं और वो भी नारे लगा रहे हैं कि इमरान खान जिंदाबाद। ये आप एक स्पीच छोटी सी और सुन लें। वो किसकी स्पीच है? जो कल तक
عمران خان کا مخالف ترین حریف اور عمران خان بھی ان کے مخالف تھے، مگر آج وہ بھی کیا سپیچ کر رہے ہیں یہ پہلے سنیں۔ محمود خان اچکزئی ان کی سپیچ سننے پہلے۔ اس حکومت کو ہم نے گرانا ہے۔ یہاں کوئی کسی کا غلام نہیں، یہاں کوئی کسی کا آقا نہیں۔ یہ ملک ہماری بدکاریوں کی وجہ سے، بدفعلیوں کی وجہ سے، رشوت کی وجہ سے، زمین بیچنے کی وجہ سے یہ ملک ڈوب رہا ہے۔ ہم یہ نہیں چاہتے، ہم پاکستان کو توڑنا نہیں چاہتے، لیکن پاکستان میں آئین کی بالادستی ہوگی، آئین کی بالادستی ہوگی، وہاں کی منتخب پارلیمنٹ تاکر کا سے چشمہ ہوگی۔ عمران خان، جمہوریت، آئین کی بالادستی، انقلاب۔ تو یہ ناظرین محمود خان اچکزئی بھی نعرے لگوا رہے ہیں کہ عمران خان زندہ باد، اور وہ قانون کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں، پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں۔ اور یہ وہ کس طرح ہوگا، قانون کی بالادستی کس طرح ہوگی اور پارلیمنٹ کی بالادستی کس طرح ہوگی کہ پارلیمنٹ میں وہی لوگ آئیں جنہیں عوام منتخب کرے، نہ کہ وہ لوگ آئیں جنہیں عوام نے ووٹ ہی نہیں دیا۔ تو ملک کی بہتری جو ہے وہ کس چیز میں ہے؟ وہ ہے آئین کی بالادستی، پارلیمنٹ کی بالادستی، سپریم کورٹ کی بالادستی، اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے یعنی لیے احترام، عزت، لوگوں میں محبت پیدا ہو، تو تبھی یعنی ملک آگے بڑھ سکتا ہے، نہ کہ سپریم کورٹ جو ہے اسے جو ہے وہ بالکل ختم کر دیا جائے، اور اس کے بعد یعنی کہ مینڈیٹ چھین لیا جائے، اور غیر مینڈیٹ والی حکومت جسے مینڈیٹ عوام نے نہیں دیا اسے بٹھا دیا جائے۔ تو کیا ملک میں اسٹیبلٹی آئے گی؟ کیا ملک ترقی کرے گا؟ تو ملک کو یعنی کہ کیا اس کی معیشت بہتر ہوگی؟ تو کیا اس میں یعنی کہ لوگ بیرون ممالک سے آئیں گے اور اس میں انویسٹمنٹ کریں گے؟ تو بہتر یہی ہے کہ یہ جو چیزیں بڑھ رہی ہیں یہ کم نہیں ہو رہی، اسے کس نے بہتر کرنا ہے یہ ہم اور آپ سب سمجھتے ہیں کہ کن لوگوں نے اسے بہتر کرنا ہے۔ تو ان کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے جو کلپس ہیں وہ سن کر تو ان کو چاہیے کہ اب بھی حالات کو بہتر کیا جا سکتا ہے، ملک کے لیے بہتری کے اقدامات کیے جا سکتے ہیں، اور ان سب چیزوں کو جو بگڑ چکی ہیں، تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہیں، ان کو بہتر کر کے تو ملک کو ایک امن کا گہوارہ اور ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے، اگر ہم لوگ سب آپس میں اتفاق اور محبت کے ساتھ سوچیں کہ ہم نے ملک کی بہتری سوچنی ہے، تو آج بھی کچھ نہیں بگڑا، آج بھی سب کچھ بہتر ہو سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں ناظرین وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔